डीपीओ साहब और आईजीपी साहब और डीआईजी साहब, मैं कल डीपीओ के पास गया था और उन्होंने कहा कि मैं इंक्वायरी करके तुम्हें फिर जवाब दूंगा। तो इंक्वायरी तो कई बार हुआ। मेरे डीपीओ साहब, कुलाची साहब, डीपीओ साहब आप बहुत अच्छे आदमी हैं, क्योंकि अभी तक किसी डीपीओ ने किसी को चाय नहीं पिलाया और आप हर आदमी को चाय पिलाते हो, इसलिए तुम अच्छे हो। तो हमारे बात पर एक इतबार करो। मैं पहले गवाह देता हूँ अल्लाह को मानते हो या नहीं मानते हो? अल्लाह मानते हो ना? अल्लाह मानते हो कि मैं उस अल्लाह की कसम कहता हूँ कि मैं पहले अल्लाह को गवाह दे देता हूँ। फिर दूसरा गवाह इमरान शाहिद, जो पहले डीपीओ था अभी डीआईजी हो गया। फिर तीसरा गवाह माँ और चौथा गवाह बाप। हमारे सामने हमारे बात पर एतबार करो डीपीओ साहब कि ये जो पुलिस वाले हैं ना, जितना वो तो पेटी बांध है, वो तो एक दूसरे पर इल्ज़ाम नहीं लगाता एक दूसरे पर। क्यों तो पेटी बांधी करते हैं। आप खुद रिजवान बुला के उसको कुरान शरीफ हाथ में दे दो कि वो सच्चा है या मैं सच्चा हूँ। उसने पुलिस वालों को शूट के मेरे बेटा डर के भाग गया, तो उन्होंने जालिम ने रिजवान एसएचओ ने हुक्म दिया कि फायर कर दो। फिर क्यों फायर करे? फिर 2 दिन के बाद इमरान शाहिद हमारे गांव आया था और हुजरे में बैठा हुआ था और हमारे गांव वाले लोगों ने उनको शिकायत दी कि क्यों जवान लोगों को तुम मारते हो। फिर इमरान शाहिद उठकर बोला और ये बात कही कि मैं अभी हवेद थाने से आया हूँ, मैं कसम करता हूँ कि तुम्हारा बेटा गुनाहगार नहीं है, गुनाहगार रिजवान एसएचओ है, तुम्हारे बेटे के ऊपर कोई एफआईआर नहीं है। तो आप साहबान अगर मेरे बात पर भावर नहीं करते हो तो आप खुद आ जाइए। हमारा मामा खैल जरगर खैल और ताना है हमारा हवेद, आप खुद आ जाइए और हमारे गांव में लोगों से, हज़ारों लोगों से पूछ ले और ये बात पूछ ले डीपीओ साहब कि इसका बेटा गुनाहगार था या बेगुनाह था। आप अल्लाह का गवाह मानते हो कि नहीं मानते हो? माँ बाप को गवाह मानते हो या नहीं मानते हो? और शायद इमरान शाहिद को मानते हो गवाह का नहीं मानते हो? फिर क्यों नहीं? वो 2 बार एफआईआर भी दिया हुआ है, फिर तुम क्यों इंक्वायरी करते हो? अगर खामखा तुम इंक्वायरी करते हो तो हमारे जेब में एक कागज है, उस लोगों पर इंक्वायरी कर लो, वो बहुत अच्छे आदमी है। एक शेर मोहम्मद खान है जो अभी रिटायर हो गया, बहुत अच्छा आदमी था, तफ्शीश वाला शेर मोहम्मद खान। दूसरा आदमी है कुरैशी साहब जो उससे ताल्लुक़ रखता है जमात इस्लामी से, उस पर कर दे। तीसरा है जो फुरकान जावेद साहब, उससे बात कर ले, उससे इंक्वायरी कर ले। चौथा है हबीबुल्लाह साहब जो गंडी चौक का गांव का है और पहले स्पिन तंगी में था, अभी पीजू में बदल हो गया। पीजू गांव है, बहुत दूर है, आप मेहरबानी करके वो इधर लाए। और चौथा अगर फिर आप इंक्वायरी करते हो तो खनान साहब है मरवत, उससे गवाह कर दो। मेरा पहला गवाह है अल्लाह, दूसरा गवाह है वो इमरान शाहिद, तीसरा गवाह है माँ, चौथा गवाह है गांव वाले लोग, 5वां गवाह है माँ और बाप। इन सब से पूछ ले। अगर आपके यकीन ना आ जाए और पुलिस वाले पर एतबार इसलिए मत करे कि पुलिस वाले झूठ नहीं बोलते। अगर पुलिस वाले को मैं ये बात करता हूँ कि ये इंक्वायरी जो कर ले
تو صحیح انکوائری کر لے، اس کے خاطر کر لے. جو اس کے خاطر کوئی انکوائری نہ کر لے اس کو اللہ اس کا بیٹے اللہ تباہ و برباد کرے. جو صحیح انکوائری نہ کرے جو بھی تنا ہو، اور اس سورۃ یاسین کے خاطر اس کے بیٹے اور بال بچ اور خود تباہ ہو جائے. اللہ کے فضل و کرم سے دیر میں سرستری کڑ اکرم خان صاحب، زاہد خان، وہ اعظم خان صاحب، وہ عرفان صاحب، دا چارچے تو سر تکڑی نہیں کنا داغا دیکھو والا دا آئی جی پی رو وستلے والا آسے کیری نا او پیغ اللہ میں اولے بیت الوسطا او پا دکھ صورت تین چائی جی پی مو پسے ضریر رو والی ہے، مزریر رو والی ہے، او ڈسپینسری وارتا کئی ہے، او زائی وارتا نکر آئی ہے. پا تو سے میں ایک بور دا نیرہ میں پچایا ایک بور نشتا او دگے لے او قرآن مونا پیرا دی چے سن 95 نا جیسا دلہ خان نا انسا تریسا پہلے 15-20 اوٹی نا میس بلچا تا ندی بیر نمے پا پیسے بیر دی او نمے داغا سے بیر دی. ایسے تو سے مو پا دغا لا اولے بیت الوسطا او پا دغ سوراتا سین نا خود ڈرے رہی ہے کنا پا دغ میں اولے بیت الوسطا چے زر نظر زائی آرتا نکار کیے، زر نظر ایڈریس پنسری آرتا ہو کیے، وہ زر نظر چے قیمتو داغی آرتا ہو کیے. آئی جی پیر پسے رو والی ہے ضریر او قدام رونوست کنا بیادائینے پا دکھ سوراتا سین میں ٹول والی ہوستا دا غطہ کاؤنیرا پچاخو میں ایک بور نشتا کپنیرا چا میں ایک بور واسطا بے میں قربانی ایک سارا ڈیرا اکڑا دا کرم خان صاحب در میں بات کو کمال شاہ سارا او کمال شاہ یواو رضیانر سارا لوڑ ایک غطہ ڈی پی او تا لیا ڈی آئی جی تا سیکتے چاہم کئی دا چکلا خدای پاک اخپلا پرو والی او دا سے تن کی زمانو ناوخلی او دیئے زرینا دا خدای دے موغن دے اس وزائی بغیر دا اکرم خان نا اکرم خان سے پالا میں لے بیتلے چھے دا 4 میں ذری روکا او خدای پاک تا ٹول مسلمون تا خیر کو او میشتا خیر کو او دا حبیب اللہ صاحب دا خدای پاک دالر بدل کو دیر نیک سڑایو او پا خدای میں اولے بیتلو تا دکھ سورات یاسین چھے سے کیا انکوائری کئی ہے چھے غلط انکوائری ہو کی ہے. اللہ رب العالمین میں تو سے زمن مڑو گوشتی دی. والسلام.